learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अस-सजदा आयत 21। वला नुज़ीक़न्नहुम, और हम ज़रूर चखाएंगे उन्हें, मिनल अज़ाबिल अदना, अज़ाब में से हल्का, दूनल अज़ाबिल अकबरी, इलावा बड़े अज़ाब के, लअल्लहुम यरजिऊन, शायद कि वो लौट आएं। झुटलाने वालों को क़यामत के दिन के अज़ाब से पहले करीब के अज़ाब का मज़ा चखाएंगे, यानी आफ़तें, बीमारियां और मुसीबतें वगैरह। करीब वाले अज़ाब से मुराद मौत के वक्त का अज़ाब है, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और उससे बड़ा जालिम और कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे या कहे कि मुझ पर वही की गई हालांकि उस पर कुछ भी वही न किया गया हो, और जो कहे कि जैसा कलाम अल्लाह ने नाजिल किया है जल्द ही मैं भी वैसा ही उतारूंगा। और काश आप देखें जब ये जालिम मौत की सख्तियों में होते हैं और फरिश्ते अपने हाथ फैलाने वाले होते हैं कि निकालो अपनी जानें, आज तुम्हें ज़िल्लत का अजाब दिया जाएगा इस वजह से कि तुम अल्लाह ताला पर नाहक बातें कहते थे और उसकी आयत से तकब्बुर किया करते थे। सूरह अल-अनआम 93। लअल्लहुम यरजिऊन, अल्लाह ताला करीब वाले अजाब का मज़ा इसलिए चखाते हैं कि लोग गुनाहों को छोड़ दें और तौबा कर लें। करीब के अजाब से मुराद दुनिया की मुसीबतें और बीमारियां वगैरह हैं। कत्ल भी हो सकते हैं, कहत साली भी जो अहले मक्का पर मुसल्लत की गई थी। इमाम शौकानी के मुताबिक ये सारी सूरतें ही हो सकती हैं। वमन अज़लमु, और कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन ज़ुक्किरा बि आयाति रब्बिही, उससे जो नसीहत किया गया अपने रब की आयात के साथ, सुम्मा आरदा अन्हा, फिर भी वो उनसे मुंह फेर जाता है। इन्ना मिनल मुजरिमीन मुंतकिमून, यकीनन मुजरिमों से हम इंतकाम लेने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला ने तो आयात इसलिए भेजी थी कि वो इस पर ईमान लाते, उनकी पैरवी करते। कितना बड़ा जुल्म है कि ईमान की बजाय एराज़ करते हुए इन आयात को पीठ पीछे फेंक दिया और जहन से उतार दिया, गोया उन्हें मालूम ही नहीं। अल्लाह ताला गुनाहगारों से, मुशरिकों और नाफरमानों से सख्त बदला लेने वाले हैं। वलकद आतईना मूसल किताबा, और बिलाशुबा यकीनन हमने मूसा को किताब अता की। फ़ला तकुन फ़ी मिर्यतिन, बस ना हो आप शक में, मिन लिक़ाइही, उसकी मुलाकात से, वजअलनाहु हुदन लिबनी इसराइल, और इसको हमने बनी इसराइल के लिए हिदायत बनाया था। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल की थी जो कुरान की तस्दीक करती है और कुरान उसकी तस्दीक करता है। फ़ला तकुन फ़ी मिर्यतिन मिन लिक़ाइही, यानी ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी मूसा अलैहिस्सलाम से जो मुलाकात शब इसरा में हुई उसके बारे में शक में मुब्तला ना हो। लोगों को भी इस बारे में शक में मुब्तला नहीं होना चाहिए। वजअलनाहु हुदन लिबनी इसराइल, यानी तौरात को अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए हिदायत का ज़रिया बनाया था। तौरात उस दौर के लिए हिदायत थी और अब कुरान के आने के बाद क़यामत तक के लिए तमाम इंसानों की रहनुमाई कुरान करेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेराज की रात मैंने मूसा अलैहिस्सलाम को देखा। वो गंदमी रंग, तवील कामत और घुंघराले बालों वाले शख्स थे, गोया उनका ताल्लुक शनवा के लोगों से है। और मैंने ईसा अलैहिस्सलाम को देखा, वो दरमियाने कद के, सुर्ख और सफ़ेद रंगत और सीधे बालों वाले थे। और मैंने जहन्नम के दरोगे और दज्जाल को भी देखा। मंजमिला उन आयात के जो अल्लाह ताला ने मुझे दिखाई थी। फ़ला तकुन फ़ी मिर्यतिन मिन लिक़ाइही, बस तो उनकी मुलाकात से शक में ना हो। सही बुखारी 3239। वजअलना मिनहुम अइम्मतन, और हमने उनमें से रहनुमा बनाए, यहदूना बि अमरिना, जो हमारे हुक्म से रहनुमाई करते थे, लम्मा सबरू, जब उन्होंने सब्र किया, वकानू बि आयातिना युकीनून, और हमारी आयात पर वो यकीन रखते थे। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में से ऐसे उलमा को रहनुमा बनाया था जो हिदायत के रास्तों का इल्म रखते थे, जो अल्लाह ताला के हुक्म से किताब हिदायत तौरात के ज़रिए रहनुमाई किया करते थे। अंबिया के बाद सबसे बुलंद दर्जा इन्हीं रहनुमाओं का है। इन्होंने तालीम और दावत के रास्ते में पेश आने वाली तकलीफ़ों और अजियतों पर सब्र किया। वो आयात इलाही पर ईमान में यकीन के दर्जे तक पहुँच चुके थे। यकीन से मुराद वो इल्म है जो अमल का सबब बनता है। वो दर्जा यकीन पर इसलिए पहुँचे कि उन्होंने सही तरीके से इल्म हासिल किया, मसाइल सीखते रहे और कसरत से उन पर गौर व फिक्र करते रहे, यहाँ तक कि वो दर्जा यकीन पर पहुँच गए। बस सब्र और यकीन के ज़रिए से ही दीन में इमामत का दर्जा हासिल होता है। इन्ना रब्बा का हुआ यफसिलु बैनहुम, यकीनन आपका रब ही उनके दरमियान फ़ैसला करेगा। यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन, फ़ीमा कानू फ़ीही यख्तलिफ़ून, जिनमें ये इख्तलाफ किया करते थे।
بنی اسرائیل میں جو اختلاف ہوا اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ وہ قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ کرے گا، اور یہ اختلاف اعتقادی اور عملی اختلافات تھے۔ حضرت معاویہ بن سفیان بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خبردار ہو جاؤ، تم سے پہلے اہل کتاب 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے تھے، اور یہ ملت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی، 72 آگ میں جائیں گے اور ایک جنت میں جائے گا۔ ابو داؤد 4597۔ اولم یہدی لہم، کیا بھلا نہیں رہنمائی کی ان کی، کم اہلکنا من قبلہم من القرون، کہ ہم نے کتنی ہی قوموں کو ان سے پہلے ہلاک کر دیا، یمشون فی مساکنہم، جن کے رہنے کی جگہوں میں یہ چلتے پھرتے ہیں، ان فی ذالک لآیات، بلا شبہ اس میں یقیناً نشانیاں ہیں، فلا یسمعون، تو کیا وہ سنتے نہیں ہیں؟ یعنی ان سے پہلے کتنی قومیں ہلاک کی جا چکی ہیں، کیا ان کی تباہی نے ان کی آنکھیں نہیں کھولی؟ تم ان علاقوں سے سفروں کے درمیان گزرتے ہو، مدائن صالح، بلاد مدین، بحیرہ لوط وغیرہ، کیسے انہوں نے شرک کیا اور جھٹلایا اور انہیں عذاب نے پکڑ لیا، اور ان کا اب نام و نشان بھی باقی نہیں۔ یقیناً قوموں کی ہلاکت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور شدید انتقام کی نشانیاں ہیں۔ اگر وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کو توجہ سے سنتے تو وہ ایسے حالات میں نہ رہتے جہاں ہلاکت یقینی ہوتی ہے۔ اولم یرو، اور کیا انہوں نے دیکھا نہیں، انا نسوق الماء، بے شک ہم چلاتے ہیں پانی کو، الی الارض الجرزی، بنجر زمین کی طرف، فنخرج بہ زرعا، پھر ہم اس کے ذریعے کھیتی نکالتے ہیں، تأکل منہ انعامہم، جن میں سے ان کے جانور بھی کھاتے ہیں، وانفسہم، اور وہ خود بھی، افلا یبصرون، تو کیا وہ دیکھتے نہیں ہیں؟ یعنی کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ کیسے بنجر زمین پر بارش برساتا ہے اور دریاؤں سے پانی وہاں پہنچاتا ہے؟ اس پانی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مختلف طرح کی نباتات اگاتے ہیں جو ان کے مویشیوں کا بھی کھانا ہے اور ان آدمیوں کا بھی۔ تو کیا وہ اللہ تعالیٰ کے احسانات پر غور نہیں کرتے؟ اس نے کیسے زمین کو اور بندوں کو زندگی عطا کی، جیسے زمین کو اللہ کے حکم سے بارش کا پانی زندہ کرتا ہے، اسی طرح دلوں کی زمین کو وحی کی بارش سیراب کرتی ہے۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، مَتَىٰ هَٰذَا الْفَتْحُ، کہ یہ فیصلہ کب ہوگا، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ کافر مسلمانوں سے کہتے تھے کہ تم لوگ کہتے ہو کہ ہم پر اللہ کا عذاب آئے گا، تو بتاؤ کہ وہ کب آئے گا، کب تمہارا غلبہ ہوگا؟ اگر تم سچے ہو تو عذاب لے آؤ، اگر عذاب نہیں آتا تو اس کا مطلب ہے کہ تم لوگ جھوٹے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ نازعات آیت 42-45 میں، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا فِيمَا أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا إِلَىٰ رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا إِنَّمَا أَنْتَ مُنْذِرُ مَنْ يَخْشَاهَا۔ وہ لوگ تم سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا، آپ کو اس کے بتانے سے کیا تعلق؟ تیرے رب کے پاس اس کے علم کی انتہا ہے، یقیناً جو اس سے ڈرتا ہے آپ اس کو ڈرانے والے ہیں۔ کل یوم الفتح، آپ کہہ دیں کہ فیصلے کے دن، لا ینفع الذین کفروا، نہ نفع دے گا ان کو جنہوں نے کفر کیا، ایمانہم، ان کا ایمان لانا، ولا ہم ینظرون، اور نہ ہی انہیں کوئی مہلت دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ کافروں سے کہہ دیں کہ جب تم پر اللہ کا عذاب آئے گا تو تمہارا ایمان تمہیں نفع نہیں دے گا، عذاب آنے کے بعد مہلت بھی نہیں ملے گی، اس لیے ابھی تلافی کر لو جبکہ معاملہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، پس اعراض کیجئے ان سے، وَانْتَظِرْ، اور انتظار کریں، إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ، یقیناً وہ بھی منتظر ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشرکوں سے اعراض کریں، جب وہ عذاب کے لیے جلدی مچائیں تو آپ ان سے منہ موڑ لیں۔ فرمایا، اتبع ما اوحی الیک من ربک لا الہ الا ھو واعرض عن المشرکین، آپ اسی کا پیچھا کریں جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پر وحی کی جا رہی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور آپ مشرکوں سے کنارہ کشی اختیار کریں۔ سورہ الانعام 106۔ وانتظر، اور انتظار کریں کہ کب ان پر عذاب نازل ہوتا ہے، یقیناً وہ بھی آپ کے بارے میں برے وقت کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن انجام کار تقوی والوں کے لیے ہی ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورہ سجدہ مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اسی طرح استقامت عطا فرمائے، قرآن پاک کو پڑھنے اور سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دین کے راستے ہمارے لیے آسان فرمائے، اور ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔